27वीं तरमीम जो है वो ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा करीब है। कुछ समझ नहीं आ रही थी कि इतनी जल्दी क्या है। आज उस जल्दी के अंदर मजीद जल्दी हो गई। गवर्नमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट कर दी गई कि 14 नवंबर तक इसको मंजूर करवा लिया जाएगा। अब सवाल फिर वही है कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑन बोर्ड है या नहीं है, और अगर ऑन बोर्ड है तो फिर बाकी पार्टीज को एतमाद में क्यों नहीं लिया गया, और अगर बाकी पार्टीज को भी एतमाद में ले लिया गया है तो फिर इस मामले को इतना पोशीदा क्यों रखा गया था। और एक और बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि इतनी अर्जेंसी क्या है कि 14 नवंबर तक आपने हर सूरत इस तरमीम को पास करवाना है, और अगर गवर्नमेंट इसको पास करवा लेती है तो बाकी जो पार्टीज हैं वो इसको क्यों तस्लीम करेंगी। बड़े सवाल हैं जो आज के शो में हम डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ इस्तांबुल में कल मुज़ाकरात दोबारा स्टार्ट हो रहे हैं। अब सवाल फिर वही है कि अगर 4 रोज़ा पहले मुज़ाकरात के अंदर मामला हल नहीं हो सका तो इस मरतबा कितने ज़्यादा इम्कानात हैं कि यह मसला हल हो सकेगा और अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों अपने मामला सेटल करके भाई भाई बन के आगे बढ़ेंगे। तो दूसरा सवाल यह भी है जो आज के शो में हम डिस्कस करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं इख्तियार वली खान साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है, मशीर है वज़ीर-ए-आज़म के। इनके साथ शफकत अवान साहब तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। जबकि प्रोग्राम के अगले हिस्से में हमारे साथ एक सिक्योरिटी एक्सपर्ट होंगे सैयद मोहम्मद अली, आप उनको अच्छी तरह जानते हैं, बाकी सवाल हम उनसे पूछेंगे। इख्तियार साहब, आपसे सवाल है कि आज से एक दिन पहले यानी कल इसहाक डार साहब ने ईवान में खड़े होकर, सेनेट में खड़े होकर ये कहा था कि हम ये चाहते हैं कि इसके ऊपर डेलिब्रेशन हो, इस तरमीम के ऊपर, 27वीं तरमीम के ऊपर, और तमाम पार्टीज को शामिल किया जाए और इसको कमेटी के हवाले भी किया जाए। लेकिन एक दिन के वक्फे के बाद ही गवर्नमेंट ने फैसला कर लिया कि हमने हर सूरत 14 नवंबर तक इसको पास कराना। इतनी इमरजेंसी क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया जावेद चौधरी साहब। देखिए, इसमें तो कोई शक नहीं है कि बिल जो है तो वो कल पेश हो जाएगा, लेकिन 14 नवंबर को पास होने की कोई डेडलाइन ऐसी नहीं है कि मतलब उस दिन खास होना ही होना है। सबसे पहले तो हमने ये गिला दूर कर दिया तमाम जो हमारे सहाफी भाई हैं उनका, वकला बिरादरी, कि यार कोई तरमीम आती है, कोई कानून साजी होती है तो हमें अन बोर्ड लिया करें। तो हमने तो बहुत पहले चीजें जो है वो शेयर कर दी बिलावल भुट्टो साहब को, और बिलावल भुट्टो साहब को बोर्ड नहीं लिया आपने, सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बताया था। और वो भी अगर बिलावल साहब इसकी ट्वीट ना करते तो नहीं पता होना था किसी को भी। नहीं सर, दिस वाज बीन डिस्कस्ड। बिलावल साहब ने कहा कि क्या इसको शेयर किया जा सकता है, तो वजीर आजम साहब ने कहा कि आपको दिए इसीलिए है कि मतलब ये पब्लिक हो जाए। और अब इस पे बाकायदा हम नॉट ओनली जो हमारी बार काउंसिल्स हैं, वकला बिरादरी है, सिविल सोसाइटी है, ये डिबेट के लिए ओपन हो चुका है, और इसमें सहाफी भाइयों को भी, सहाफी बिरादरी को भी ऑन बोर्ड लिया जाएगा। हम चाहते हैं कि मतलब जो इसमें कोई अंधेरी वाली तो कोई बात है नहीं, ना कोई रात की तारीकी में तीर चलाने वाला कोई काम है, कोई चोरी हम कर नहीं है। ये बुनियादी तौर पर एक पार्लियामेंट का जो काम है वो कानून साजी है, और वही हम कर रहे हैं। वरना ये पार्लियामेंट अगर कानून साजी ना करे तो जावेद चौधरी साहब, आप इस मुल्क के बड़े जिम्मेदार और कोहना मश्क सहाफी है, आप मुझे बता दीजिए कि क्या इस पार्लियामेंट का कानून साजी के अलावा कोई दूसरा कोर काम है? पार्लियामेंट का एक और काम भी है सर कि अगर उसने पहले कोई एक तरमीम कर ली है तो उसके ऊपर फिर इक्तफा करे। आपने 18वीं तरमीम की थी और सब पार्टीज ने मिलकर की थी और उसके लिए बड़ी डेलिब्रेशन हुई थी। अब आप उसी को खत्म करना चाहते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि जब आपको जरूरत होती है तो आप एक फैसला कर लेते हैं, आप तरमीम कर देते हैं, और जब आपको जरूरत नहीं रहती तो आप दूसरी साइड पे चले जाते हैं। हमें जरूरत नहीं होती, जरूरत मुल्क को होती है, जरूरत हमारे माशरे को होती है। और लेकिन हम हुकूमत होते हैं, और हुकूमत जो होती है तो जब वो आप स्टीयरिंग व्हील पर होते हैं तो फिर हुक्मरान के हर अच्छे काम को भी शक की नजर से देखा जाता है। हालांकि जो 26वीं आईनी तरमीम थी, आपको मालूम है कि 2006 में जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हमने साइन किया था, उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने आईनी अदालत पर इत्तफाक किया था। लेकिन तहरीक इंसाफ वो जमात थी कि जिन्होंने इस 26वीं आईनी तरमीम को वोट तो नहीं दिया, लेकिन इन्होंने ये जिद पकड़ी हुई थी कि आईनी अदालत नहीं, आईनी अदालत नहीं, आईनी बेंच हो जाए। मौलाना साहब चूंकि हमारे उस बिल में इत्तेहादी थे अपोजिशन होने के बावजूद, तो उनका ये मुतालिबा फिर हमने मान लिया था और हमने बेंच, अदालत की बजाय बेंच बना लिया। लेकिन वो उसकी इंटेंसिटी कम हुई, उसकी अफादियत भी कम हो गई। अब उसकी जो जरूरत है वो आपको मालूम है। मैजिस्ट्रेसी निजाम की कितनी इंपॉर्टेंस है हमारे माशरे में, ये भी आपको मालूम है। तो सर, ये सारी चीजें होती हैं, अगर मुल्क और कौम के मफाद में
پاکستان کے مفاد میں اگر ایک چیز بنتی ہے تو میرے خیال میں اس کو ویلکم کرنا چاہیے. اور دوسرا گڈ فار نتھنگ کمپنی کی مشہوری کے لیے جو ہے تنقید اور یا اس کی مخالفت کرنا میرا یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. ٹھیک. شفقت اعوان صاحب دیکھیں ایک آرگومنٹ یہ بھی ہے کہ پارلیمنٹ کا کام ہی قانون بنانا ہے, قانون کے اندر ترمیم کرنی ہے اور آئین کے اندر اگر کوئی گڑبڑ ہو گئی ہے تو اس کو ٹھیک کرنا ہے. جیسے کہ 243 آرٹیکل 243 ہے وہ بھی اس وقت زیر بحث ہے, اور اگر اس کا ایک نقطہ دیکھا جائے تو وہ غلط نہیں ہے کہ 1971 کی جنگ کے بعد ایک آئین بنا تھا 1973 میں, اور اس وقت یہ جو آرٹیکل ہے وہ متعارف کروایا گیا تھا 243, اور اب 52 سال ہو گئے ہیں اس کے اندر کوئی ترمیم نہیں کی گئی. حالات کتنے بدل گئے, اسٹریٹجیز کتنی بدل گئی, جو وار تھیٹر ہے وہ کتنا تبدیل ہو گیا. اب بھی اگر اس کے اندر ترمیم نہیں کرنی تو کب کرنی ہے؟ انڈیا تو اس میں 4 مرتبہ ترمیم کر چکا ہے, تو یہ ظاہر پارلیمنٹ کا کام ہے, اس نے کرنا ہوتا ہے اور اس کو کرنا چاہیے. جوہری صاحب, میرے بھائی بڑے بھائی اختیار ولی صاحب مذاق کر رہے تھے یا سنجیدہ تھے, میں نہیں سمجھ پایا. کہ صحافی بھی اب خوش ہو جائیں, وکیل بھی خوش ہو جائیں اور عوام بھی خوش ہو جائے کہ ہم نے ڈیلیبریشن کر رہے ہیں. میں ابھی اسمبلی سے آ رہا ہوں اور وہاں پہ ایک وزیر صاحب کھڑے ہو کے کہہ رہے تھے بھائی آپ کو کیا جلدی ہے, بات اس وقت کریں 27ویں ترمیم کی جب مسودہ آ جائے. تو یہ کس بات کی اتنی کریڈٹ لے رہے ہیں, مذاق ہی کر رہے ہوں گے, میں سمجھ نہیں پایا کہ کیا مل گیا صحافی. جوہری صاحب آپ کے پاس مسودہ ہے, کسی بات میں مسودہ ہے یا عوام کے پاس مسودہ ہے یا پارلیمنٹ کے پاس مسودہ ہے, کس بات گورنمنٹ کے دو وزیر ہیں جن کے پاس مسودہ ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے 2 لوگ ہیں جن کے پاس یہ مسودہ ہے, اس کے پاس کسی کے پاس نہیں اس کے علاوہ. اچھا میری ریکویسٹ سن لیں, مجھے بات کرنے دیں. تو یہ کس بات کی بات کریں؟ ابھی اسمبلی میں انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ بھائی چپ ہو جائیں, آپ ایک ترمیم آنے سے پہلے ہی اس کے خلاف بول رہے ہیں. ابھی تو مسودہ ہی نہیں آیا, ابھی تو ہمیں بھی نہیں پتا کہ مسودہ کیا ہے, ابھی تو کسی کو نہیں پتا کہ وہ کیا ترمیم آنی ہے. تو یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ جی صحافیوں کو بھی ہم نے گلہ دور کر دیا, وکیلوں کا بھی دور کر دیا, عوام کا بھی دور کر دیا. تو اس طرح تو مذاق نہ کریں اس قوم کے ساتھ, خدا را کچھ تو خیال کریں نا, یہ تو بہت اچھی بات نہیں ہے. آپ نے کچھ کسی کو مسودہ دیا ہے, ابھی آپ نے مسودہ سامنے نہیں لائے اور 14 کو آپ نے پاس بھی کروا لینا ہے. چودھری صاحب جب ترمیم ہوتی ہیں آئین میں تو وہ سالوں ڈیبیٹ ہوتی ہے, ان میں بارز میں ہوتی ہے, سوسائٹی میں ہوتی ہے, صحافی کرتے ہیں, عام لوگ کرتے ہیں, پارلیمنٹ میں تو ڈسکشن ہوتی ہے اور بڑی لینتھی ہوتی ہے. یہ تو ترمیم لے کے آتے ہیں اور اگلے لمحے یہ پاس انہوں نے کروانی ہوتی ہے. یہ کیا اب بات ہم سے کر رہے ہیں, یہ کیسی مذاق ہے جو اس قوم کے ساتھ کیا جا رہا ہے. خدارا کل آپ نے ترمیم کروائی ہے, لوگوں کو بھگا کے دوڑا کے, پتہ نہیں میں تو 1 مہینہ چھپا رہا ہوں کے پی کے میں اس ترمیم کی وجہ سے, گھر والوں سے دور, پھر گھر والے کہیں چھپے رہے ہیں. اس لیے خدارا ایسی تو مذاق نہ کریں نا. ایک ایشو یہ بھی ہے کہ جب سب سے پہلے ظاہر ٹینڈر ہو رہی ہے, ترامیم بل جو ہے وہ سینٹ کے اندر اور جمعے کے دن ہوگا 7 تاریخ کو, تو جو گورنمنٹ ہے اس کے اتحادیوں کے سینٹ کے اندر 61 ووٹ ہیں, جبکہ اسے پاس کروانے کے لیے 2/3 میجارٹی کے لیے 64 نہیں ہے. میری بات کا جواب آپ ہم سے لے لیں. اب یہ 3 ووٹ کہاں سے آئیں گے, ایک سوال ہے یہ. یہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں آپ؟ جی آپ سے پوچھ رہا ہوں شفقت صاحب, کیونکہ لوگ مجھے لگتا ہے آپ سے لوگ ووٹ دیں گے. میری بات سنیں, ووٹ تو پورے کروا لیں گے, پھر کسی کو اٹھا لیں گے, پھر کسی کو ڈرا لیں گے, پھر کسی کو کسی کی فیملی اٹھا لیں گے, اور پھر آ کے آپ نے دیکھا نہیں تھا وہ ویل چیئر پہ سینیٹر بیچارہ جو اختر مینگل جس کی وجہ سے مستعفی بھی ہو گئے, کیسے اس کو اٹھا کے لے آئے اور ووٹ دلوا دیا. اس لیے ان کے لیے کیا مسئلہ ہے بندے پورے کرنا, تو تھوڑی انہوں نے خود کرنے ہیں, جنہوں نے پورے کرنے ہیں ان کو پورے کر کے دیں گے, ہمیں اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہمیں انہیں کر لینے ہیں, ہمیں پتہ ہے کسی اور کو اٹھا لیں گے, لیکن کم از کم اس کو ڈیبیٹ تو کر دے لوگ. کوئی ایک جو آئینی طریقہ کار ہے, جو اخلاقیات ہیں, جو جمہوری روایات ہیں, ان کا تھوڑا خیال کر لیں. جی ٹھیک ہو گیا, میں نے بریک لینی ہے لیکن آپ کے پاس سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں شفقت صاحب, آپ ہی کے پاس سوال چھوڑ کے جا رہا ہوں کہ یہ جو 18ویں ترمیم ہے اس پہ عمران خان صاحب کو بھی بہت زیادہ ریزرویشن تھی. جب آپ کی گورنمنٹ تھی تو آپ بار بار یہ کہتے تھے کہ 18ویں ترمیم کی وجہ سے وفاق کمزور ہو گیا ہے,
اور جب سارے پیسے ہی صوبوں کے پاس چلے گئے ہیں اور وفاق بھی جو کما رہا ہے وہ صوبوں کے حوالے کر رہا ہے تو وفاق چلانا ہمارے لیے ممکن نہیں. اور اس وقت آپ کوشش کر رہے تھے کہ 18ویں ترمیم میں سے کچھ چیزیں نکال کے واپس وفاق کے پاس آ جائیں, لیکن کیونکہ اس وقت اپوزیشن جو تھی وہ آپ کے ہاتھ نہیں چڑھی, اس وجہ سے آپ یہ کر نہیں سکے تھے. تو اب گورنمنٹ کر رہی ہے, وہ آپ ہی کا ایجنڈا آگے لے کے جا رہی ہے, تو آپ کو اعتراض کیا ہے اس پہ؟ یہ ایک سوال ہے. چھوٹی سی بریک, اور بریک کے بعد دوبارہ ضرورت ہے.